औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हजार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामईन, आज मैं आपके साथ आप सब लोगों की रहनुमाई के लिए मैंने आज इस वीडियो को अपलोड किया है, क्योंकि आज के मुआशरे में जो है वो यही चल रहा है जो मैं आज इस वाक़ये में आपको बताऊंगी, आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। आज मैं आपके साथ मियाँ बीवी और माँ का बहुत ही दिल को दहला देने वाला वाक़या शेयर करूंगी, जो कि हम सब लोगों के लिए एक सबक, और आपको मैंने आज इस वाक़या को आपके साथ शेयर करना मुनासिब समझा है। तो जो मेरी माँ, बहन, भाई जो भी इस बात पर, इस वाक़ये पर अमल कर जाएंगे, उनकी आखिरत भी बेहतर होगी, उनकी दुनिया भी बेहतर होगी और वो दुनिया और आखिरत की नेमतों से माला माल होंगे इंशाअल्लाह, जो मेरी इस बात पर अमल कर जाएंगे, क्योंकि इसमें एक अहलाकी सबक भी है जो कि हम सब मुसलमानों के लिए, हम सब इंसानों के लिए बहुत ही जरूरी है। आज मैं आपको जो बताऊंगी, जो वाक़या आपके साथ शेयर करूंगी, आप सबसे गुजारिश है कि इस पर अमल जरूर करें और अपनी आखिरत और दुनिया को बेहतर बनाएं। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वाक़या मैं आपके साथ जो शेयर करूंगी, उसे शेयर करने से पहले मेरी आप सबसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने आपको जो भी बताना है उसे आखिर तक आपने लाजम सुनना है। इस वीडियो को आखिर तक देखिएगा और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। तो चले, अब मैं आपको वाक़या सुनाना शुरू करती हूँ। एक लड़की की शादी हुई। शादी की पहली रात दुल्हा खाने का बड़ा सा थाल लिए कमरे में दाखिल हुआ। खाने से बड़ी जबरदस्त खुशबू आ रही थी। अपनी दुल्हन से कहने लगा, आओ खाना खाते हैं। बीवी बोली, मैंने देखा है तुम्हारी वालिदा ने भी खाना नहीं खाया, इनको भी बुला लो, फिर मिलकर हम खाना खाते हैं। शोहर ने कहा, वो सो गई होंगी, उन्हें छोड़ो, हम दोनों खाना खाते हैं। बीवी इसरार करती रही, पर वो इस बात पर रजामंद ना हुआ और अपनी बात पर डटा रहा कि अम्मी को रहने दो, अम्मी सो गए हैं। जब बीवी ने शोहर का ये रवैया अपनी वालिदा के लिए देखा तो उसी वक्त तलाक का मुतालबा करने लगी कि मुझे तलाक दे दो। शोहर बड़ा हैरान हुआ। इसके मुतालबे पर उसने बड़ा समझाया, लेकिन वो अपनी बात पर डटी रही, यहाँ तक के तलाक हो गई। दोनों अलग रहने लगे, दोनों अलग हो गए। फिर दोनों ने दूसरी शादियाँ कर ली। 30-35 साल गुजर गए। औरत के जो बेटे हुए, जो उस शख्स की पहली बीवी थी, जब उसने दूसरी शादी कर ली तो उसके जब बेटे हुए, बहुत ही मोहब्बत करने वाले थे, माँ का ख्याल रखने वाले थे, बहुत ही आसूदा हाल थी वो, यानी बहुत ही खुश रहने वाली थी वो। इसने ये इरादा किया कि वो हज करना चाहती है। उसने अपने बेटों से इसरार किया, अपने बेटों को कहा कि बेटा मैं हज करना चाहती हूँ। उसके बेटे भी रजामंद हो गए कि हम अपनी माँ को हज करवा देते हैं, और वो सब लोग सफर के लिए चल पड़े। सफर के दौरान इसके बेटे इससे किसी मलका की तरह पेश आ रहे थे, पाँव जमीन पर लगने ना देते थे। सहराई सफर था। रस्ते में एक आदमी पर नजर पड़ी जो बहुत ही बुरी हालत में, भूखा प्यासा, बाल खिचड़ी की तरह चिपके हुए थे, कपड़े फटे और पुराने उसने पहने हुए। इस औरत ने अपने बेटों से कहा, जाओ देखो कौन मुसाफिर है, इसे उठाओ, हाथ मुंह धुलाकर खाना खिलाओ, पानी पिलाओ। उसने अपने बेटों को नसीहत की। चुनाचा बेटे गए। माँ ने जैसा कहा था बेटों ने वैसा ही किया। औरत की जब उस शख्स पर नजर पड़ी तो जान गई कि वो इसका पहला शौहर था। कहने लगी, ये क्या हुआ है, क्या वक्त ने तुम्हारा साथ नहीं दिया? बोला, मेरी औलाद ने मेरे साथ भलाई नहीं की। औरत कहने लगी, क्यों करती तुम्हारी औलाद तुम्हारे साथ भलाई? तुमने अपने वालिदैन के साथ बुरा सलूक किया था। मैं इसी दिन जान गई थी कि तुम माँ बाप के हकूक अदा नहीं करते, इसीलिए मैं डर गई कि कल को मेरे साथ भी ऐसा ही होगा। ये देखो आज मैं कहाँ हूँ और तुम कहाँ हो। मेरे बेटे एक मलिका की तरह मेरी खिदमत करते हैं, मेरी इज्जत करते हैं, और तुम देखो जलीलो ख्वार हो रहे हो। और अब देखो तुम्हारे बच्चों ने भी तुम्हारे साथ वही किया जो तुमने अपनी माँ के साथ किया। फिर वो औरत बोली कि माँ बाप के साथ बुरा सलूक अल्लाह की नाफरमानी है। अगर अपना बुढ़ापा हम शानदार गुजारना चाहते हैं तो वालिदैन के साथ भी शानदार सलूक हमें करना चाहिए, क्योंकि ये ऐसा अमल है जिसका बदला दुनिया में ही दिया जाता है, ख्वाह अच्छा हो या बुरा हो। मैंने उस रात तुमसे अपनी जान छुड़वा ली थी। मैंने तुमसे तलाक इसीलिए ली थी कि कल को मुझे जलीलो ख्वार ना होना पड़े। अगर मैं तुम्हारे साथ रहती तो आज मुझे भी तुम्हारी तरह और तुम्हारे साथ जलीलो ख्वार होना पड़ता। इसीलिए मैंने उस रात तुमसे तलाक ले
لے لی, طلاق کا مطالبہ کیا, دوسری شادی کی, اور آج میری اولاد دیکھو مجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھائے لیے گھوم رہی ہے, مجھے حج کے لیے لے کر جا رہی ہے, اور سفر بھی صحرائی ہے لیکن زمین پر میرے پاؤں نہیں لگنے دیتی. میری اولاد اتنی میری فرما بردار ہے کیونکہ میں نے تیری ماں کی عزت کی تھی, آج مجھے عزت مل رہی ہے. اگر میں تیری طرح ہی کرتی, میں خود کھانا کھا لیتی اور ماں سو رہی ہے تو ہم دونوں کھانا کھا لیتے, تو آج میں بھی تیری طرح ذلیل و خوار ہوں. اس لیے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ سے ڈر گئی تھی اور طلاق کا مطالبہ کیا. آج میں اپنی زندگی بہت خوشحالی سے گزار رہی ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر بھی رحم کرے اور تمہارے گناہوں کو معاف فرمائے. اے بندہ خدا, اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگو, اپنی آخرت کو بہتر بناؤ. تم اپنی آخرت کو تو خراب کر ہی چکے ہو, اپنی اس دنیا میں رہ کر آپ اللہ سے توبہ استغفار کرو. والدین کی جو تم نے نافرمانیاں کی ہیں وہ اللہ سے توبہ کرو, ہو سکتا ہے اللہ تمہیں بخش دے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بخشنے والا ہے, غفور الرحیم ہے. اللہ تمہیں بخش دے گا, تم اللہ سے سچی توبہ کرو, اللہ تبارک و تعالیٰ تم پر ضرور رحم و کرم فرمائے گا. تو یہ تھا ایک میاں اور بیوی کے درمیان مطالبہ جو کہ بیوی نے اپنے شوہر سے کیا کہ تم اپنے والدین کی عزت نہیں کرتے, لہٰذا میں نے تیرے ساتھ زندگی نہیں گزارنی. تو اس مرد کو بھی اس کا جو اس نے برا کیا تھا اپنی ماں کے ساتھ, اسے بھی اس کا صلہ مل رہا ہے اور دنیا والے دیکھ رہے ہیں. اور اس عورت نے جو اس ماں کے ساتھ بھلائی کی تھی, مطلب اس نے فوراً سے اس نے طلاق کا مطالبہ کر دیا, آج وہ بھی سکون سے اپنی زندگی گزار رہی ہے. تو میرے بھائیوں اور بہنوں, اپنے ماں باپ کی عزت کیا کرو, چاہے وہ آپ کے اپنے ماں باپ ہوں یا آپ کی کوئی ساس یا سسر ہوں, ان کی عزت کیا کرو, احترام کیا کرو. بہت سے لوگ ایسے ہیں, بہت سی بیویاں ایسی ہیں جو اپنے ہی سسرال میں رہ کر کہتی ہیں ہم سے ساس کو نہیں سنبھالا جاتا, سسر کو نہیں سنبھالا جاتا, لیکن جب وہ اپنے مائکے میں جاتی ہیں اپنی بھابیوں کو کہتی ہیں ہماری ماں کو سنبھالا کرو, ہمارے باپ کو سنبھالا کرو. حتیٰ کہ آپ کو یہ سمجھ نہیں آ رہی جو آپ کے ساس اور سسر ہیں وہ بھی کسی کے ماں باپ. اگر اپنے ماں باپ کی طرح ہم اپنی ساس اور سسر کو بھی جانیں گے تو ہماری بھی آخرت بہتر ہوگی. اگر ہم کسی کے ماں باپ کی قدر کریں گے تو ہماری بھابیاں ہمارے ماں باپ کی بھی قدر کریں گے. اگر ہم اس بات کو سمجھ جائیں تو ہمارے ماں باپ بھی ذلیل و خوار نہیں ہوں گے. آپ سب سے گزارش ہے اپنے والدین کی بھی عزت کیا کریں, اپنے سسرال والوں کی بھی عزت کیا کریں, اور اپنے شوہر کے ساتھ ایسا رویہ اختیار کریں اگر وہ غلط ہے تو اسے سیدھے رستے پہ لائیں, اسے اپنے والدین کی عزت کرنے کی تلقین کریں. تو یہ تھا میاں بیوی اور ماں کا واقعہ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور واقعہ کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہو. اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھیے گا, ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے. اس کے علاوہ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا, اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی. آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں اور واقعہ پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے, پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے, صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے, اپنے والدین اور شوہر کے والدین کی عزت کرنے کی توفیق دے, آمین. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں, شیئر کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو کہ اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے یا اچھی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.